Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Rizia Nisar. I'm your Islamic instructor from tutoria.pk. उम्मीद करती हूँ आप सब सेहत और ईमान की सलामती के साथ हशाश बशाश हैं। मैं आज आपके सामने एक नए मौजू के साथ हाजिर हूँ। मौजू है आपकी ग्रेड 11 की किताब में इस्लामी तशख़्ख़ुस का जो दूसरा सबक है, उसमें हम अरकान इस्लाम का मुतालिया कर रहे थे। 4 अरकान इस्लाम का हमने मुतालिया कर लिया। 5वें की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हज। कलमा शहादत, नमाज, रोज़ा, ज़कात की तरह हज को भी अरकान इस्लाम में एक अहम सतून की हैसियत हासिल है। हज के मफ़हूम का जायज़ा लेते हैं, इसकी लुग़वी और इस्तिलाही तारीफ़ को पढ़ते हैं। लुग़त में जब हम रुजू करते हैं तो जो लफ्ज़ हज है, इसका मायनी होता है इरादा करना, कसद करना या ज़ियारत करना। जैसा कि बच्चों, जो हाजी होता है वो अपने घर से इस चीज़ का कसद करता है, इरादा करता है कि वो हज बैतुल्लाह की ज़ियारत करने जा रहा है, तो ऐसा अमल हज कहलाता है। इस्तिलाही तारीफ़ की तरफ बढ़ते हैं। इस्तिलाही तारीफ़ कुछ यूँ की जा सकती है, मखसूस मकामात का मखसूस फ़ेल के साथ मखसूस ज़माने में इरादा करना हज कहलाता है। मखसूस ज़माना कौन सा है? हज का महीना, हज के दिन। मखसूस मकामात कौन से हैं? जो कि सफ़ा, मरवा और बैतुल्लाह शरीफ, मिना, मुज़दलिफ़ा, अरफ़ात, ये तमाम जो जगह हैं ये मखसूस मकामात हैं हज के। और इसके साथ साथ मखसूस अफ़आल होते हैं जो कि हाजी सर अंजाम देता है। मज़ीद इसकी वजाहत इस बात से होती है कि मुसलमान हर इस्लामी साल के 12वें महीने यानी ज़ुल्हज्जा की 8 से 12 तारीख़ को सऊदी अरब के शहर मक्का मुकरमा की ज़ियारत के लिए हाजिर होकर वहाँ जो मखसूस इबादात अंजाम देते हैं, इस मजमुआ इबादात को इस्लामी इस्तिलाह में हज और इन अंजाम दी जाने वाली इबादात को मनासिके हज कहते हैं। तो बच्चों, आपने जाना हज की तारीफ़ क्या है। ये लफ्ज़ तो छोटा सा है लेकिन इसका मफ़हूम, इसकी तारीफ़ बहुत बड़ी है। बच्चों, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में लोगों पर अपना ये हक़ करार दिया है कि वो बैतुल्लाह शरीफ का हज करें। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैति मन इस्तताअ इलैहि सबीला वमन कफ़रा फ़इन्नल्लाहा गनिय्युन अनिल आलमीन। और लोगों पर अल्लाह का हक़ यानी फ़र्ज़ है कि जो उस घर तक जाने का मकदूर रखे यानी हैसियत रखे या कुदरत रखे तो वो उसका हज करे, और जो इस हुक्म की तामील ना करेगा तो अल्लाह भी अहले आलम से बेनियाज है। तो बच्चों, आपने जाना कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में ये बात बता दी कि हज जो है वो अल्लाह ताला का हक़ है मुसलमानों पर। मुसलमान को चाहिए कि जो कोई भी माली और बदनी ताकत रखता है तो उसको चाहिए कि वो बैतुल्लाह शरीफ का हज करे। नीज़ हज करने का फ़ायदा इंसान की खुद अपनी ज़ात को पहुँचता है कि उसके नतीजे में अल्लाह ताला बंदे के गुनाहों को मुआफ़ कर देते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बहुत सी अहादीस हज की फ़जीलत और अहमियत के मुतालिक हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई अल्लाह ताला के हुक्म की तामील में हज करता है और दौरान हज फ़िस्को फ़जूर से बाज रहता है, वो गुनाहों से इस तरह पाक होकर लौटता है गोया अभी माँ के पेट से पैदा हुआ हो। तो बच्चों, जैसे नौमौलूद बच्चा जब वो पैदा होता है तो गुनाहों से पाक होता है, उसने कोई गलत काम नहीं किया होता, तो ऐसे ही जब कोई शख्स हज करके वापस लौटता है तो वो गुनाहों से पाक होता है, उसके नामा अमाल से गुनाह मिट चुके होते हैं। अल्लाह ताला ने इंसान को, एक मुसलमान को अकायद सिखाए, फिर उसको मुख्तलिफ़ इबादात का निज़ाम दिया ताकि उसके ज़रिए से वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कुर्ब हासिल कर सके और अपने गुनाहों की बख्शिश मांग सके। इसी सिलसिले की एक कड़ी हज भी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, जिस साहबे इस्तिताअत शख्स को ना कोई ज़ाहिरी ज़रूरत हज से रोक रही हो, ना जालिम बादशाह इसकी राह में हायल हो और ना कोई रोकने वाली बीमारी इससे लाहक हो, और वो फिर भी हज किए बगैर मर जाए तो वो एक मुसलमान की नहीं, किसी यहूदी या नसरानी की मौत मरेगा। यानी हज इस कदर अहम है कि अगर कोई शख्स ताकत रखने के बावजूद हज ना करे तो अल्लाह ताला को इस बात की कोई परवाह नहीं कि वो मुसलमान मरे, यहूदी मरे या नसरानी मरे। हज के हवाले से हमारे पास अगला नुक्ता है जामियत। बच्चों, हज एक जामे इबादत है, तमाम इबादात की रूह है। जब कोई शख्स, कोई मुसलमान हज का सफ़र बांधता है तो उसमें उसको तमाम इबादात का सवाब हासिल होता है। जैसा कि वो दौरान सफ़र हज के दौरान भी नमाज़ों का एहतमाम करता है और इसके ज़रिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का कुर्ब हासिल करता रहता है। नीज़ हज पर जाने के लिए उसको माल की भी ज़रूरत होती है और इस माल को खर्च करने के ज़रिए वो ज़कात जैसा सवाब भी पा लेता है। और फिर अगर बात की जाए सफ़र की सऊबत की, तो
حاجی دور دراز سے سفر کر کے حج کے لیے جاتے ہیں، سفر کی مشکلات کو برداشت کرتے ہیں، تو ان کا یہ حج کا سفر کرنا جہاد جیسی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ایک حدیث مبارکہ میں حج مبرور کو جہاد کہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے، سب سے افضل جہاد حج مبرور یعنی مقبول ہے۔ نیز ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خواتین کو فرمایا تھا کہ تمہارا حج ہی تمہارا جہاد ہے۔ اسی بنا پر حج کی اہمیت کو مد نظر رکھتے ہوئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتے تھے، حج کا سامان تیار رکھو کہ یہ بھی ایک قسم کا جہاد ہے۔ اگلا نقطہ ہمارے پاس ہے زائرین خانہ کعبہ اور ان کی کیفیات۔ بچوں، جب مسلمان حاجی حج کے سفر پر روانہ ہوتا ہے، پھر وہ اپنا ایک مخصوص لباس پہنتا ہے جس کو احرام کہا جاتا ہے، جو 2 چادروں پر مشتمل ہوتا ہے مرد کے لیے، اور عورت کا جو مکمل سطر والا لباس ہوتا ہے وہی اس کا احرام کہلاتا ہے۔ تو وہ جب وہ لباس پہن کر تمام لوگ ایک ساتھ ایک جیسے لباس میں اکٹھے ہوتے ہیں تو یہ چیز اس کو مساوات انسانی کا درس دیتی ہے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ وہاں کی جانے والی عبادات اس کو بہت ساری چیزوں کی یاد دہانی کراتی ہیں، اس کو جو ہدایت کا درس ملا تھا وہ اس کو یاد کرتا ہے۔ مثال کے طور پر جو قربانی کا فریضہ ہے، قربانی جب وہ سر انجام دیتا ہے تو اس کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بے مثال قربانیاں یاد آ جاتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جب وہ طواف کعبہ کرتا ہے، لبیک اللہم لبیک کی صدائیں بلند کرتا ہے، تو اس کے اندر اللہ رب العزت کی محبت اور قربت کا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے۔ نیز تمام مناسک کے حج کو ادا کرتے ہوئے اس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہاں رہنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلیم دین کرنا یاد آتا ہے۔ اس کو اس بات کی یاد دہانی ہوتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ دیکھو میرے بعد گمراہ نہ ہو جانا، قرآن اور میری سنت کو تھامے رکھنا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہاں پر حاجی کی کیفیات عجیب ہوتی ہیں، وہ اس بات کو جان لیتا ہے کہ اس کی تمام تر عبادات، اس کی قربانی کرنا سب کا سب اللہ رب العزت کے لیے خالص ہے، جیسا کہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ لَا شَرِيكَ لَهُ وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ۔ یہ بھی کہہ دو کہ میری نماز اور میری عبادت اور میرا جینا اور میرا مرنا سب خدائے رب العالمین ہی کے لیے ہے، جس کا کوئی شریک نہیں، اور مجھ کو اسی بات کا حکم ملا ہے اور میں سب سے اول فرما بردار ہوں۔ تو بچوں، یہ تمام تر کیفیات ایک حاجی کی ہوتی ہیں اور اسی صورت میں اس کا حج قبولیت کا درجہ پاتا ہے۔ پھر بچوں، اسی طرح سے حاجی بیت اللہ شریف کو دیکھتا ہے تو یہ وہ خواہش ہوتی ہے جو ایک مسلمان کے دل میں موجزن ہوتی ہے۔ ہمہ وقت اس کو اس بات کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کی زندگی میں کوئی ایسا لمحہ آ جائے کہ جب وہ بیت اللہ شریف کو دیکھ سکے۔ پھر اس کے ساتھ ساتھ جب وہ صفا مروہ کے درمیان دوڑتا ہے، سعی کرتا ہے، تو اس کو حضرت حاجرہ علیہ السلام، حضرت اسماعیل علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی قربانیاں بھی یاد آتی ہیں۔ پھر جب وہ مینا میں جا کر خیمے گاڑ کر وہاں پر رہتا ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادات کرتا ہے، مزدلفہ میں جا کر رات آسمان تلے بسر کرتا ہے، میدان عرفات میں خطبہ سنتا ہے، وہاں پر اپنی مناجات کرتا ہے، دعائیں کرتا ہے، توبہ و استغفار کرتا ہے، اور اس کے بعد پھر جب وہ جا کر شیطان کو کنکریاں مارتا ہے تو یہ تمام وہ باتیں ہیں جو اس کو اللہ رب العزت سے قریب تر کر دیتے ہیں۔ اس کو اپنا عاجز ہونا یاد آ جاتا ہے، اس کو اللہ رب العزت سے اپنا کیا ہوا عہد یاد آ جاتا ہے کہ اس نے نیک اعمال کرنے ہیں، طاغوتی طاقتوں، شیطانی طاقتوں کی طرف راغب نہیں ہونا۔ پھر جب وہ شیطان کو کنکریاں مارتا ہے تو اس کے ذریعے وہ خود اپنے نفس پر بھی پاؤں رکھ رہا ہوتا ہے، اپنے نفس کو بھی وہ پتھر مارا ہوتا ہے، اپنے نفس کی خواہشات کو بھی وہ دبا رہا ہوتا ہے۔ تو یہ حج کا تمام عمل انسان کے تزکیے کا باعث بن جاتا ہوتا ہے۔ تبھی ایک مسلمان حاجی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ حج سے ایسے لوٹتا ہے اور گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے کہ اس کی ماں نے اس کو اسی وقت جنا ہو۔ بچوں، حجاج کرام وہاں جا کر بہت ساری دعائیں مانگتے ہیں، بہت سارے اعمال کرتے ہیں، اور ان کی دعاؤں کا خلاصہ یہ ہوتا ہے کہ اے میرے اللہ، مجھے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر کاربند رکھ اور اس پر عمل کرتے ہوئے مجھے اپنے پاس بلا لے اور نفسانی لغزشوں سے مجھے محفوظ فرما۔ اس طرح کی کئی دعائیں حاجی
اپنے لیے کرتے ہیں، اپنے رشتہ داروں کے لیے، دوست احباب کے لیے کرتے ہیں، اور یہ چیزیں ان کے لیے نجات کا باعث بنتی ہیں، حج کی قبولیت کا باعث بن جاتی ہیں۔